हेलो दोस्तों। मैं आपकी तवज्जो एक अहम मसले की तरफ दिलाना चाहता हूँ। आपको याद होगा कि 2 माह कबल पाकिस्तान कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर की एक नेशनलिस्ट सियासी जमात जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी, जिसकी क़यादत सरदार लियाकत हयात कर रहे हैं, उसने और उनकी जो स्टूडेंट विंग है जम्मू कश्मीर नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन, उन्होंने एक धरना दिया था और वो धरना काफ़ी दिन चलता रहा। उसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने उनको बुलाया और उनसे मुज़ाकरात किए और उसके बाद उन्होंने वादा किया कि उनके तमाम मुतालबात पूरे किए जाएंगे। ये मुतालबात क्या थे? ये टोटल तकरीबन 40 के करीब मुतालबात थे, जिसमें मेन मुतालबा एक ये था कि बिजली के ऊपर जो इजाफी टैक्स लगाए हैं वो टैक्स वापस लिए जाएं। नाज़रीन, पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर में चालाकी ये हो रही है कि वो कहते हैं जी हम तो बिजली आपको महंगी कर ही नहीं रहे, बिजली तो आपको उसी रेट पे दे रहे हैं जिस रेट पे पहले देते थे। चालाकी ये कर रहे हैं कि उसके ऊपर टैक्सेस लगाते जा रहे हैं, जिससे वो बिजली का बिल जो है वो बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा। और बिजली वैसे भी नहीं है, 12 घंटे 16 घंटे 18 घंटे लोड शेडिंग जो है वहाँ पे पूरे POJK में हो रही है। इसके बाद प्रेसिडेंट ऑफ POJK साहब गायब हो गए। इन्होंने फिर ये ऐलान किया था कि JK NAP यानी जम्मू कश्मीर नेशनल आर्मी पार्टी और जम्मू कश्मीर नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन, इन्होंने ऐलान किया था कि अगर हमारे मुतालबे पूरे ना हुए 30 दिन के अंदर तो फिर हम जो है वो तितरी नोट पे जाके धरना देंगे और श्रीनगर को बुलाएंगे हमारी मदद करने के लिए। खैर, इन्होंने वो धरना दिया, लेकिन वो धरना जो है वो ज़्यादा देर चल ना सका और उसके बाद वो कई वजूहात होंगी जिनका मुझे डिटेल में मेरे पास उसकी जानकारी नहीं है, जिसकी वजह से वो धरना फिर ख़त्म हो गया। लेकिन परसों रावला कोर्ट में जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी और जम्मू कश्मीर नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन ने एक बहुत कामयाब जो है वो रैली निकाली बिजली के बिलों के ख़िलाफ़ और सब्सिडीज़ जो काटी जा रही हैं पाकिस्तानी कब्ज़े वाले जम्मू कश्मीर में, उन सब्सिडीज़ के काटे जाने के ख़िलाफ़। नाज़रीन, ये रैली इतनी कामयाब थी और मैंने MATV के अपने लाइव शो में उसकी फुटेज भी दिखाई है, वो इसी चैनल में नीचे अगर आप जाएं तो आप देख सकते हैं कि वॉलंटरली जो है ताजरों ने, जो ट्रेडर्स थे यानी छोटे दुकानदार जो थे, उन्होंने दोनों तरफ जो है बाज़ार के उन्होंने अपनी दुकानें बंद कर दी और उन्होंने दुकानें बंद करके जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी और जम्मू कश्मीर नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन का जो वो था रैली थी, उसमें वो शामिल हो गए, जिस पर जाहिर है वो यंग स्टूडेंट्स हैं जो लीड कर रहे थे उसको, रैली को, जुलूस को। वो इतने एक्साइटेड हो गए कि वो जनाब नारे लगाते लगाते उन्होंने थैंक यू करना शुरू कर दिया ट्रेडर्स का कि भाई थैंक यू वेरी मच, भाई मतलब है आप लोग हमारे साथ जुड़ गए। खैर, ये रैली जो है कमिश्नर ऑफिस के सामने गई और कमिश्नर रावला कोर्ट के दफ्तर के सामने जाके उन्होंने धरना दिया। बात यह है कि जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी जो है वो पहली कोई सियासी जमात, ऐसी कौम परस्त जमात या ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जिसने ये कहा हो कि अगर हमारे मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो हम श्रीनगर की तरफ जो है वो अपना रुख करेंगे, यानी कि श्रीनगर हमारी मदद करे, हम उनसे अपील करेंगे कि वो हमारी मदद के लिए आए। बल्कि कल एक इजलास हुआ है मुजफ्फराबाद में और ये इजलास हुआ है एडहॉक एम्प्लॉइज़ का। नाज़रीन, एडहॉक एम्प्लॉइज़ जो है ये तकरीबन 4300 एडहॉक एम्प्लॉइज़ हैं जिनको कई सालों तक इनसे काम लिया गया है लेकिन इनको परमानेंट नहीं किया गया। और 2020 में जो परमानेंट एम्प्लॉइज़ एक्ट है उसमें अमेंडमेंट करने की कोशिश की गई है और वो अमेंडमेंट के ख़िलाफ़ जो है ये एडहॉक जो मुलाजमीन हैं ये मुजाहरे करते रहे हैं, धरने देते रहे हैं और अब इन्होंने ये कहा है कि 2 मार्च को मुजफ्फराबाद से इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब तक ये मार्च करेंगे और वहाँ जाके ये धरना देंगे। लेकिन ये भी कोई ऐसी बात नहीं है, मतलब है धरने और ये मार्चे तो POJK के लोग करते रहते हैं। जो इसमें नोट करने वाली बात है वो ये है, नाज़रीन, उन्होंने कहा कि अगर
ان کے مطالبات پورے نہ کیے گئے تو وہ بھارتی یونین ٹیریٹری جموں کشمیر کو مائیگریٹ، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، لفظ استعمال ہوا ہے مائیگریٹ، یعنی ہجرت کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اکثر لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ اکیلے ہی بولتے جاتے ہیں، میں اکیلا نہیں بول رہا، آپ کو سنائی نہیں دے رہا، پورا پاکستانی قبضے والا جموں کشمیر جو ہے وہ اس وقت بلبلا رہا ہے۔ میں اکیلا نہیں کہہ رہا، بلکہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کا تقریباً ہر باشعور نوجوان اور ہر ٹریڈ یونین آرگنائزیشن کی لیڈرشپ، ہر قوم پرست پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ اب چاہے فرسٹریشن میں، چاہے وہ ایک دور اندیشی سے یا ان ویژن ان کی براڈن ہونے سے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن کرکس آف دا میٹر از کہ وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر سے بھارت کے یونین ٹیریٹری کی طرف ہجرت کرنی ہے۔ وی آر ریڈی ٹو موو ان دیٹ ڈائریکشن۔ یہ وہ وقت ہے، اب میں آپ سے نہیں، اب میں یہ بات کر رہا ہوں پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے نوجوانوں سے اور پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے سیاسی پارٹیوں سے جو وہاں کے لوگوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کرنے کا دعویٰ کرتی ہیں اور ڈائسپورا میں بھی بیٹھی ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب سب ایک دوسرے کا ساتھ دیں، سب میرا ساتھ دیں، مجھ پر بلیف رکھیں، مجھ پر وشواس رکھیں۔ میں نہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کو پاکستان کی غلامی سے آزاد کروا سکوں اور میں نہ ان ایڈ ہاک ملازمین کی تنخواہیں دلواؤں، تو آپ پھر جو ہے وہ مجھ سے یہ سوال کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس وقت دوستو، اس سے بہترین موقع ہمارے پاس کوئی نہیں آئے گا کہ پوری دنیا کی نظریں اس وقت یوکرین پہ لگی ہوئی ہیں، الجھا ہوا ہے، چائنا بھی الجھا ہوا ہے ادھر، اور امریکہ، نیٹو کی ساری کنٹریز وہاں الجھی ہوئی ہیں، اور دوسری طرف پاکستانی قبضے والے گلگت بلتستان کو 23 مارچ کو پاکستان کا 5واں عبوری صوبہ بنانے کی جو کوشش ہے، جو سازش ہے، اس کے خلاف گلگت بلتستان جو ہے پاکستانی قبضے والا، اس کے ہر مکتبہ فکر کا، اور دائیں یا بائیں، لیفٹ یا رائٹ، ہر طرف کا پولیٹیکل ایکٹیوسٹ اور پولیٹیکل لیڈر اور تمام بہادر شیعہ علماء جن کو میں سلوٹ کرتا ہوں، انہوں نے اس وقت جو ہے وہ ایک پرنسپل سٹینڈ لیا ہے اس عبوری صوبے کے خلاف۔ اس سے بہتر اور کون سا وقت ہوگا ہمارے لیے؟ اس لیے میں سب کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ تمام دوست جو حقیقت میں پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر سے اور پاکستانی قبضے والے گلگت بلتستان سے نجات چاہتے ہیں، ایک بہتر مستقبل چاہتے ہیں، ٹوٹی اور تقسیم ہوئی فیملیز کو جوڑنا چاہتے ہیں اور غلامی کا توق اٹھا کر پرے پھینکنا چاہتے ہیں، اور جو گلگت بلتستان کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ڈوگرا ریاست میں نہیں رہنا، ان کو میں یہ کہتا ہوں کہ میں نے آپ کو کب کہا ہے کہ آپ ڈوگرا ریاست کا حصہ بنیں؟ میں تو آپ کو لداخ کا حصہ بننے کا کہہ رہا ہوں، میں تو کہہ رہا ہوں آپ لداخ کے ساتھ شامل ہوں۔ اسی طرح سے پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کو بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مظفر آباد کو کشمیر کے ساتھ جوڑا جائے، اور باقی ہم لوگ جو ہیں، میں، میرپور اور باقی جو لوگ ہیں بھمبر وغیرہ، ہم واپس جموں کے ساتھ جڑیں، اپنی دھرتی کے ساتھ جڑیں۔ دوستو، تاریخ میں ایسے مواقع روز روز نہیں بلکہ صدیوں میں آتے۔ 74 سال کے بعد ہمارے پاس آج وہ موقع ہے، وہ وقت ہے، وہ ماحول ہے عالمی سطح پہ بھی کہ جہاں ہم ہوشیاری اور عقل مندی سے ایک قدم پیچھے 2 قدم آگے کی جو میرا فارمولہ ہے اس پر چلتے ہوئے ہم آزادی بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور ہم ایک خوشحال مستقبل اپنے بچوں کو تحفے میں دے کر بھی جا سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔